2 डेकेड से कि इमरान खान साहब पे ये तनकीद हो रही है कि आप अपने बच्चों को सियासत में नहीं लाते। उनको आपने कहा है कि ये गैर सियासी हैं, ये हर चीज से दूर हैं। इस दफा भी गंडापुर साहब के साथ यही होने वाला है। मेरे सोर्सेज यही बताते हैं कि अगर वो आएंगे इस्लामाबाद, उस पूरी सियासत में एक नई जान पड़ जाएगी। अगर इमरान खान साहब के बच्चे कासिम खान और सुलेमान खान पाकिस्तान आ जाते हैं, और अगर वो पाकिस्तान आते हैं, किसी भी तहरीक का हिस्सा बनते हैं, तो उनको फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया जाएगा। क्या अगस्त में भी कोई ये जो तारीख है, इस दफा इस तारीख को पूरा करेगी पीटीआई? हेलो एंड सलाम एवरीवन। इमरान खान के जो बेटे हैं वो दोनों आ रहे हैं पाकिस्तान, और ये ऐलान किया है अलीमा खान साहिबा ने कि अब जो तहरीक चलेगी उसमें उनके बेटे भी शरीक होंगे, शामिल होंगे। और बल्कि मैं एक जगह ये भी सुन रही थी, उन्होंने ये भी कहा है कि पहले वो अमेरिका जाएंगे, वहां जाके बताएंगे कि उनके वालिद के साथ या उनके अब्बू के साथ कितना बुरा सलूक हो रहा है पाकिस्तान में, और फिर उसके बाद वो यहां आकर उस तहरीक में शामिल होंगे। उसके ऊपर राना सनाउल्लाह साहब भी मैदान में उतर आए और उन्होंने कहा कि मैं अगर वो वापस आते हैं और अगर वो पाकिस्तान आते हैं, किसी भी तहरीक का हिस्सा बनते हैं, तो उनको फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया जाएगा। एक इंटरव्यू में राना सनाउल्लाह ये कहते हुए नजर आए। पूरी बात का थोड़ा सा पोस्टमार्टम करते हैं और बताते हैं कि हालात क्या हैं और ये फैसला क्या अच्छा है या बुरा है, क्योंकि ये वन ऑफ अ काइंड फैसला है कि इमरान खान के अब जो बेटे हैं वो बाकायदा तौर पर बताया जा रहा है कि वो अब तहरीक का हिस्सा बनेंगे। पहली बात तो ये कि जो ये तहरीक है जिसका ऐलान हुआ है, पहले भी हम कह रहे थे कि तारीख पे तारीख वाला हिसाब हो चुका है पीटीआई का, क्योंकि जो उनकी पिछले साल नवंबर वाली और 26 नवंबर जिसका बहुत ज्यादा जिक्र किया जाता है, अगर क्योंकि उस पर ज्यादातर जो इल्जाम है पीटीआई सारा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को या इस्टेब्लिशमेंट को देते हैं कि इन्होंने हमारे ऊपर बड़ा जुल्म किया था और हमारे लोगों पे गोलियां चलाई गई और हमारे कारकुनों को, हमारे वर्कर्स को मारा गया, उनके ऊपर बदतरीन तशद्दुद हुआ। एक्चुअली अगर ये पूरी बात सही है और अगर ऐसा ही है वाकई, देखें जो कुछ हुआ था, क्रैकडाउन तो हुआ था कारकुनों पे और वो बहुत गलत था, लेकिन बात यह है कि अगर ये चीज बिल्कुल इतनी ही स्ट्रेट एंड सिंपल है तो इसका तो पीटीआई को पॉलिटिकली बहुत ज्यादा फायदा होना चाहिए था। लेकिन हम देखते हैं कि पीटीआई को इसका पॉलिटिकल फायदा नहीं हुआ, बल्कि वो जो 26 नवंबर वाला जो पूरा एहतजाज था या जो उनका पूरा एक मार्च था, उसके बाद से पीटीआई को पॉलिटिकली बहुत नुकसान हुआ है। और पीटीआई के अपने जो उनके सेक्रेटरी जनरल हैं इस वक्त, सलमान अकरम राजा साहब, वो कहते हुए नजर आए हैं कि अब आजकल हमारी कॉल के ऊपर कोई लोग नहीं निकलते। तो यानी कि ये कि लोग मुसलसल मायूसी का शिकार हैं। और फिर दूसरा जो बाय इलेक्शन हुआ, गोया ये कि पीटीआई कहते हैं कि इस दफा भी तारीखी धांधली हुई उनके साथ बाय इलेक्शन में, लेकिन ये कि उनके जो वोट, जो लूजिंग मार्जिन है वो बहुत ज्यादा था। जो समडियाल में बाय इलेक्शन हुआ है, सियालकोट का ये हल्का है, वहां पे बहुत बड़े मार्जिन के साथ पीटीआई जो है वो हारी है। तो ये सारी बातें हमें सामने रखनी चाहिए कि देखें एक्चुअली बात क्या है। 26 नवंबर के बाद से पीटीआई ने कई तारीखें दी हैं, बहुत ज्यादा पीटीआई ने डेट्स दी हैं कि हम इस तारीख को निकलेंगे, इस चीज के होने के बाद निकलेंगे। आप याद करें ये सिलसिला बेसिकली शुरू हुआ है, पहले शुरू हुआ कि जी हम छोटी ईद जब आई यानी ईद उल फितर रमजान के बाद, पहले पीटीआई ने कहा हम उस वक्त निकलेंगे, नहीं निकले, कुछ भी नहीं हुआ। फिर उसके बाद कहा कि अब जंग हो गई और वो सारा कुछ, वो मामला सारा दूसरी तरफ चला गया। फिर उसके बाद कहा कि ये जो बड़ी ईद आ रही है हम उसके बाद निकलेंगे, ईद उल अजहा जिसे कहते हैं। ईद उल अजहा भी गुजर गई, कोई नहीं निकले। फिर पीटीआई ने कहा कि हम आशूरा यानी कि जो 10 मुहर्रम होता है, आशूरे के बाद निकलेंगे। अब आशूरे के बाद हम ये जो हफ्ता था, हम सब समझ रहे थे कि इस हफ्ते में कोई पीटीआई बाकायदा तहरीक का ऐलान करेगी, लेकिन फिर इसको आगे ले जाया गया है और अब अगस्त का कहा गया है कि अगस्त में हम सारे निकलेंगे और तहरीक चलाएंगे और उसमें इमरान खान के बेटे बाकायदा आएंगे। क्या अगस्त में भी कोई ये जो तारीख है इस दफा इस तारीख को पूरा करेगी पीटीआई? मैं नहीं समझती। मुझे नहीं लगता कि अगस्त में भी ये लोग निकलेंगे। और ये अभी तक यही, सिवाय फिलहाल तो यही कोशिशें नजर आ रही हैं कि पीटीआई बार बार हुकूमत को या एस्टेब्लिशमेंट को ये कह के डरा रही है कि हम निकलेंगे, हम ये स्टेट को निकलेंगे, हम ऐसी तहरीक चलाएंगे कि जो पहले कभी किसी ने नहीं देखी होगी, और इस दफा हमारी स्ट्रैटेजी भी अलग होगी, आप हमें इस दफा हरा भी नहीं पाएंगे। जो चीफ मिनिस्टर केपी हैं गंडापुर, वो ये भी कह रहे हैं कि इस दफा हम गोलियां भी साथ लेके निकलेंगे, अगर हम पे गोली चली तो हम गोली का जवाब गोली से देंगे। बट ये अभी तक ऐसा ही लग रहा है कि जैसे एक नर्व्स का टेस्ट हो रहा है गवर्नमेंट के, और निकलने का या कोई बहुत बड़े पैमाने पे तहरीक चलाने के लिए पीटीआई इटसेल्फ एज अ पार्टी इस वक्त कोई तैयार नहीं नजर आ रही है। इसीलिए जब से ये साल शुरू हुआ है 2025 तब से पीटीआई तारीख पे तारीख दे रही है, लेकिन अभी तक कोई तहरीक नहीं चल पाई है।
اور یہ ایک بڑا جینوئن کرٹیسزم ہے جو کہ پی ٹی آئی کو خود سوچنا چاہیے کہ ہماری ان تاریخ کے اوپر لوگ بھی پھر بلیو کرنا چھوڑ دیں گے کہ اگر اب ہم ابھی بھی مزید اس کے اوپر تاریخ پہ تاریخ والا جو اسٹریٹجی ہے ہم یہی چلاتے رہیں اور ایک ڈیٹ کے بعد دوسری ڈیٹ دیں اور پھر دوبارہ ایک تیسری ڈیٹ دیں اور اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. خیر, ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیں عمران خان کے اوپر بہت زیادہ اس بات پہ کرٹیسزم ہوتا تھا کہ آپ دوسروں کے بچوں سے تحریک چلواتے ہیں, دوسروں کے بچوں کو کہتے ہیں آپ اپنے گھروں سے نکلیں اور یہ جہاد ہے, آپ جہاد پہ نکلیں, لیکن آپ کے اپنے جو بچے ہیں وہ وہاں لندن میں بیٹھے ہوئے آرام کی زندگی گزار رہے ہیں اور ان کو کوئی پتا نہیں کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے. تو آپ دوسروں کے بچوں کے لیے کچھ اور سٹینڈرڈز رکھتے ہیں, اپنے بچوں کو آپ کہتے ہیں کہ میں نے ان کو سیاست سے دور رکھا ہے, جبکہ آپ دوسروں کو کہتے ہیں کہ آپ سیاست تو ضروری ہوتی ہے, جو سیاسی نہیں ہوتا. ہر کسی کی ایک پولیٹیکل سوچ ہونی چاہیے, جس کی پولیٹیکل سوچ نہیں ہوتی وہ جانور ہوتا ہے. تو عمران خان صاحب پہ بائی اینڈ لارج یہ بہت پرانی تنقید ہے جو کہ پچھلے کئی سالوں سے بلکہ آئی تھنک اب 2 ڈیکیڈ سے کہ عمران خان صاحب پہ یہ تنقید ہو رہی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو سیاست میں نہیں لاتے. ان کو آپ نے کہا ہے کہ یہ غیر سیاسی ہیں, یہ ہر چیز سے دور ہیں, اور میری تو چونکہ میری وائف سے میری سیپریشن ہو گئی ہے اور ڈیورس ہو گئی ہے اور اب وہ بچے ان کے پاس ہیں تو وہ وہاں ہوتے ہیں, ان کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. مطلب یہ بات عمران خان صاحب پہ اکثر کرٹیسائز ان کو کرتے ہوئے کی جاتی تھی. میں اتنا ضرور بتا دوں, ویدر وی لائک اٹ اور ناٹ, لیکن عمران خان اگر ان کے بچے واقعی اس دفعہ پاکستان آ جاتے ہیں تو یہ جو ان کی تنقید ان کے اوپر سالوں سال تک چلتی رہی ہے نا, یہ ہمیشہ کے لیے یہ قتل ہو جائے گی. اس تنقید کا, اس کرٹیسزم کا ہمیشہ کے لیے گلا گھٹ جائے گا اور یہ کرٹیسزم ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا. کیونکہ عمران خان صاحب اگر اپنے بچوں کو لا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ وہ اب اس دفعہ انہوں نے اس تنقید کا بھی جواب دے دیا ہے کہ میں اپنے بچوں کو بھی کہہ رہا ہوں کہ تحریک کے لیے نکلیں, اور میں اپنے بچوں کی بھی زندگی کو رسک پہ ڈال رہا ہوں, جیسے کہ میں آپ کے بچوں کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کے بچے بھی تحریک پہ نکلیں اور جہاد کریں. تو میں سب سے پہلے میرے بچے جو ہیں وہ اس جہاد کو لیڈ کر رہے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان صاحب کی طرف سے اگر ایک ڈسکلیمر ساتھ دے رہی ہوں کہ اگر واقعی ان کے بچے آ جاتے ہیں, سو آئی تھنک پولیٹیکلی اسپیکنگ یہ ایک بہت بڑا سکسر ہوگا عمران خان صاحب کی طرف سے, پی ٹی آئی کی طرف سے. اور میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا بریدنگ سپیس ہوگا پی ٹی آئی کے لیے. پی ٹی آئی کی جو ایک ڈیڈ سیاست ہے اور جو ایک اسٹیگننٹ سیاست ہے جو کہ کافی عرصے سے دھکا سٹارٹ ہے اور کافی عرصے سے بہت کوئی اس میں لیڈرشپ نہیں ہے, اس پوری سیاست میں ایک نئی جان پڑ جائے گی اگر عمران خان صاحب کے بچے قاسم خان اور سلیمان خان پاکستان آ جاتے ہیں اور واقعی اس تحریک کا حصہ بن جاتے ہیں. وہیں دوسری طرف دیکھیں, حکومت سے بھی یہ سوال پوچھنا بڑا لازم ہے کہ جو رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ وہ گرفتار کر لیے جائیں گے اگر وہ آتے ہیں اور کسی بھی تحریک کا حصہ بنتے ہیں. تو رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ اس طرح کی ہوائی باتیں اکثر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. وہ کوئی قانون بتائیں کہ کس قانون کے تحت جو ہے وہ گرفتار کریں گے دونوں جو ان کے بیٹے ہیں عمران خان صاحب کے, اگر وہ کوئی تحریک چلا رہے ہیں اور پاکستان آ رہے ہیں اور یہاں آ کے کوئی بھی کسی طرح کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کا یا ڈیمونسٹریشن کا جو کہ پیسفل ہو اس کا حصہ بن رہے ہیں, تو اس صورت میں تو ان کی پیسفل ڈیمونسٹریشن کی صورت میں تو کوئی گرفتاری نہیں بنتی. کیونکہ دیکھیں اس سے پہلے گنڈاپور صاحب جو بھی احتجاج کے پی سے لاتے ہیں اس میں یہ بات ماننے والی ہے کہ سرکاری مشینری کا بھی استعمال ہوتا ہے, اور اس کے آنے سے پہلے گنڈاپور صاحب کئی سارے اس طرح کے بیانات دے دیتے ہیں جو کہ تھریٹ کرنے کے یا خطرناک بیانات کے اس میں ایمبٹ میں آتے ہیں, اس زمرے میں آتے ہیں. تو اس کی وجہ سے جو پورا وہ جو ان کا جو کیروان لے کے وہ نکلے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ پرابلم میں پڑ جاتا ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ پولیس اور جو رینجرز اور جتنی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں وہ گنڈاپور صاحب کے پورے اس تحریک کے اوپر کریک ڈاؤن کرتے ہیں اور اس بیسس پر کرتے ہیں کہ آپ نے نکلنے سے پہلے یہ خطرناک بیانات دے دیے تھے. اس دفعہ بھی گنڈاپور صاحب کے ساتھ یہی ہونے والا ہے. میرے سورسز یہی بتاتے ہیں کہ اگر وہ آئیں گے اسلام آباد, اگر گنڈاپور صاحب کوئی قافلہ لے کے آتے ہیں کوئی بڑے پیمانے پر یا تحریک لے کے یہاں اسلام آباد پہنچتے ہیں تو ان کے اوپر بہت فل فورس سے ان کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جائے گا اور اس میں ہر طرح کی فورس کا استعمال کیا جائے گا کہ جو پروٹیسٹرز ہیں ان کو روکا جائے. نمبر 1 یہ بات ہے. اور اس کو کس بیسس پہ کیا جائے گا, ان کے اوپر کریک ڈاؤن اس بیسس پہ کیا جائے گا کیونکہ انہوں نے نکلنے سے پہلے جو کہا تھا کہ ہم گولی کا جواب گولی سے دیں گے. تو ان کی یہ تمام جو ان کی سٹیٹمنٹس ہیں, چیف منسٹر کی سٹیٹمنٹ کوئی معمولی بات نہیں ہوتی, تو ان کی ان سٹیٹمنٹس کو بھی اسی پیرائے میں دیکھا جائے گا کہ آپ یہ ساری سٹیٹمنٹس نکلنے سے پہلے آپ یہ دے رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ آپ ہی اس ارادے سے رہے ہیں کہ آپ نے خون خرابہ کرنا ہے. اور اس کی بیسس پہ گنڈاپور صاحب کی جو میری اطلاعات ہیں, میری سورسز مجھے بتاتی ہیں, ان کے اوپر پورے کریک ڈاؤن کی تیاری اس دفعہ بھی کی جا چکی ہے. بلکہ جو نومبر میں ہوا تھا اس سے بھی زیادہ فورس کے ساتھ اس دفعہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر آتے ہیں گنڈاپور صاحب
सरकारी मशीनरी और पब्लिक मशीनरी को लेकर, तो उनके ऊपर उससे ज्यादा फोर्स से क्रैकडाउन इनफैक्ट होगा। लेकिन जो कासिम और सुलेमान है उनका केस अलग है, क्योंकि उनकी तरफ से ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं आई है कि हम आएंगे तो हम किसी के ऊपर गोली चला देंगे, हम मारेंगे, हम किसी को तोड़ फोड़ करेंगे। उनकी तरफ से ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं आई है। अगर वो वाकई इस तरह से ही आते हैं और ये कह के आते हैं कि हम पीसफुली आ रहे हैं, तो फिर राना सनाउल्लाह ये बताएं कि वो किस कानून के तहत उनको कह रहे हैं कि उनको गिरफ्तार करेंगे। राना सनाउल्लाह साहब के पास कोई भी जवाब नहीं है लीगली स्पीकिंग। हाँ, आप अगर कानून से मावरा है कानून, आप कुछ करना चाहते हैं तो अब आप इस वक्त आपकी वो जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला हिसाब है, आप कर सकते हैं। लेकिन आपको कानून बिल्कुल इजाजत नहीं देता कि अगर उनके बेटे यहां आ रहे हैं और पीसफुली किसी भी सियासी डेमोन्स्ट्रेशन का या प्रोटेस्ट का हिस्सा बनने आ रहे हैं, सो राना सनाउल्लाह हैज नो अथॉरिटी लीगली स्पीकिंग कि वो ये कहें कि हाँ हुकूमत उनको अरेस्ट करेगी। तो अब देखना यह है कि वो यहां आते हैं या नहीं आते। लेकिन अगर वाकई कासिम खान और सुलेमान खान पाकिस्तान आ गए तो ये इमरान खान साहब और पीटीआई की तरफ से बहुत बड़ा सियासी तौर पर फिक्सर होगा, और गवर्नमेंट के लिए भी कोई भी इस तरह का राइम और रीजन नहीं होगा कि वो उनको गिरफ्तार कर पाए। लेकिन पीटीआई को ये बार बार तारीख पे तारीख देने वाली जो स्ट्रेटजी है, इससे उनको इस दफा बाज आ जाना चाहिए, वरना इनके जो वोटर्स हैं, सपोर्टर्स हैं, वो बिल्कुल फेडअप हो चुके हैं। और बार बार अगर इसी तरह से तारीख देकर आगे करेंगे तो वो दिन दूर नहीं है कि जब एक भी बंदा इनके एहतजाज की कॉल को सीरियसली नहीं लेगा और अपने घर में से बैठा हुआ एक इंच भी अपनी जगह से नहीं हिलेगा।